बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक चैनल डॉक्टर उमर फारूक एस्ट्रोलॉजी। दोस्तों आज 12 अगस्त है, 2026 है। आज ज़ायचे में दोस्तों बहुत सारी जो सितारे हैं, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया कि प्लूटो, नेपच्यून, यूरेनस और ज़ोहरा की आपस में इंतहाई साथ नज़रात हैं। और मुश्तरी भी इसमें शामिल हो चुका है, क्योंकि मुश्तरी 9 दर्जे पे है और ज़ोहरा आज 5 दर्जे पे है। लिहाजा जो हद इत्तिसाल है वो मुश्तरी का ज़ोहरा के साथ शुरू हो गया है। ये जो ज़ोहरा के साथ दोस्तों मुश्तरी का हद इत्तिसाल शुरू हुआ, जो ज़ायचे में सियारगान हैं ये आपस में पॉजिटिव नाज़र हैं। मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इमरान खान साहब के ज़ायचे में बुर्ज मिज़ान 11वां खाना है। 11वें खाने में बैठा हुआ जो ज़ोहरा है वो ज़ायचे में खान साहब के ज़ायचे के 9वें खाने में बैठे हुए सियारगान के साथ नाज़र है। और ये आप ये समझिए दोस्तों, जैसे एक वायरिंग होती है कि उसने ताकत उसको दी, उसने उसको दी। तो ये दोस्तों जो सिलसिला है ये शुरू हो चुका है। मैंने माजी में आपसे अर्ज़ किया था कि अब मूव चलेगी, अब खान साहब की रिहाई के लिए जदोजहद चलेगी। और ये जो सियारे हैं ये इसका ऐलान कर रहे हैं। मैंने पहले भी आपसे अर्ज़ किया कि जो ही ज़ोहरा पहुंचा खान साहब के ज़ायचे के 11वें खाने में, तो उनकी उम्मीदों के मुताबिक नताए जाने की सिमत में बातें हुई। और यहीं पे मैंने आपसे अर्ज़ किया कि मरीख अब हबूत के खाने में पहुंच चुका है। ये दोस्तों इस वक्त बतौर पाकिस्तानी कौम हम सबको बड़ा मुहतात रहने की ज़रूरत है। इस वक्त आप समझिए कि जज्बात से नहीं, बड़ा अक्ल, बड़ी समझ और बड़ा होश से चलने की ज़रूरत है। क्योंकि मौजूदा हुकूमत ने जो अपना ये फार्म 47 पे गुजारा शुजारा किया, और जो मैंने आपसे अर्ज़ किया था कि नाकाम हुकूमत है, और जिस दिन ये असम्बली का इजलास हुआ था, तो आप मेरी तरह ये वीडियो देखें जो मैंने उस वक्त लगाई थी जब इनका पहला इजलास हुआ था कौमी असम्बली का। ये सुनिए। अब ये असम्बली का नुक्ता आगाज़ ही कमर दर अकरब से है। एग्जैक्ट कमर दर अकरब के वक्त में ये असम्बली ने अपना इजलास शुरू कर दिया। खैर ये जो भी होता है अल्लाह की तरफ से होता है। अब इसमें कोई किसी को किसी चीज़ की तवक्का नहीं रखनी चाहिए। जो लोग जिन्होंने भी हलफ उठाया, जो लोग इस असम्बली में बैठे, एक तो बात यह है कि इनके लिए अभी मसाइल रहेंगे, मसाइल में से ये नहीं निकल सकते। अब मैंने आपसे उस वक्त अर्ज़ किया कि कमर दर अकरब है, इंतही नहस वक्त है। नहस वक्त में कभी भी पॉजिटिव बात। आज इस असम्बली ने जो इसमें नाकस तरीन लोग फार्म 47 के साथ लाए गए, उन्होंने कौमी असम्बली के अंदर आके क्या कुछ नहीं किया। याद रखिएगा दोस्तों, ज़ोहल जो है ये वो सितारा है जो बहुत ज़्यादा सोच और समझ अता करते हैं, सोच और समझ देने वाला सितारा है। लोग इसे नहस कहते हैं। कोई भी कोई भी सितारा ज़ायचे में नहस भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है। मैंने आज तक जितने ज़ायचे बनाए, इन ज़ायचों में मैंने आपसे अर्ज़ किया कि इस वक्त मौजूदा फार्म 47 के वज़ीर-ए-आज़म फंसे हुए, और उसके साथ साथ बुर्ज जद्दी की एक शख्सियत का शदीद मुश्किलात का वक्त है। अब उन्हें ये नहीं समझ आ रही कि वो करें क्या। उसके साथ साथ एक सीनियर सियासतदान हैं, उनके लिए भी मुश्किलात का नुक्ता आगाज़ है। और मुझे ऐसे लगता है कि जैसे क्योंकि मरीख यहाँ हबूत के खाने में है, लिहाजा मैंने आपसे अर्ज़ किया कि जोश के बजाय होश से काम लेने की बड़ी ज़रूरत है। जो बंदा अब गुस्सा दिखाएगा, जो बंदा अब अपने जज्बात को कंट्रोल नहीं करेगा, ज़ायचे में उसके लिए माफ़ी नहीं है। अब ये ज़ायचे में किन किन लोगों के लिए मुश्किल वक्त है दोस्तों? सबसे पहले ये बुर्ज हमल वालों के लिए मुश्किल वक्त है। इसलिए मैं अर्ज़ करता हूँ, मेरी रीडिंग में जो पाकिस्तान का ज़ायचा है बुर्ज हमल से शुरू होता है, लिहाजा बहसीयत पाकिस्तानी कौम हमें बड़ा मुहतात रहना चाहिए। दूसरी बात, अहबाब के बड़े मैसेज आ रहे हैं, जी सूरज ग्रहण हो रहा है, क्या होगा क्या होगा। दोस्तों एक बात याद रखिए, सूरज ग्रहण एक नहस वक्त है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, आप सरकार ने इस नहस वक्त में दुआ मांगी और नफल अदा किए। लिहाजा ये कभी अच्छा वक्त नहीं है, ये एक नहस वक्त है। आप सदका खैरात करें, अपना इस्म आज़म जिनको पता है वो पढ़ें, दुआएं पढ़ें जो आती हैं, अल्लाह से सदका खैरात करके अल्लाह से मदद मांगें, इंशाल्लाह नहस वक्त टल जाएगा। अब दोस्तों ये जो ज़ायचे में मैंने आपसे अर्ज़ किया कि बुर्ज हमल वालों के लिए मुश्किल वक्त है। अब इससे आगे दोस्तों बुर्ज सरतान वालों के लिए भी मुश्किल वक्त है, क्योंकि बुर्ज सरतान वालों के पहले खाने में मरीख आके बैठ गया है, और इनके ज़ायचे के 10वें खाने में ज़ोहल जो है वो 14 दर्जे पर रिवर्स है, नेपच्यून 4 दर्जे पर रिवर्स है। लेकिन नेपच्यून को जो नाज़र सियारगान है उनमें प्लूटो है और यूरेनस है,
اور زہرہ کی جو ٹرائنگل ہے وہ بھی پازیٹیو ہے. لہٰذا برج سرطان کے لوگ اپنے دماغ کو تھوڑا کول رکھیں، غصے پہ نہ آئیں، جلد بازی نہ کریں، خاص طور پہ گاڑی موٹر سائیکل وغیرہ بہت محتاط رہ کے چلائیں، تیزی سے اجتناب کریں، کیونکہ اس وقت جو مریخ کی سچویشن ہے آپ کے لیے سخت خراب ہے. لہٰذا ان کو بہت محتاط رہنا چاہیے. اس سے اگلی بات یہ ہے کہ برج عقرب کے جو لوگ ہیں ان کے لیے بھی مشکلات کا وقت ہے، کیونکہ ان کا ذاتی ستارہ مریخ جو ہے جیسے برج حمل والوں کا ہے بہن ہی ایسے بالکل تقسیم کے مطابق اس وقت مریخ جو ہے وہ ان کے ذائچے میں پہلے خانے کا ستارہ اپنے حبوط کے خانے میں ہے، دوسرا ان کے ذائچے میں چوتھے خانے کا جو حاکم ستارہ ہے زحل وہ بھی حبوط کے خانے میں ہے. لہٰذا یہ وقت برج عقرب والوں کو بہت محتاط رہنے کی طرف نشاندہی کرتا ہے. اور یہ جو گرہن لگ رہا ہے دوستو یاد رکھیے گا، یہ برج اسد میں جو سیارگان اکٹھے ہوئے ہیں جس میں دوستو شمس ہے، قمر ہے، عطارد ہے اور مشتری ہے. ہمیشہ برج اسد میں جب بھی گرہن آئے گا تو کسی عام شخصیت کی، ملک کی عام شخصیت پہ کوئی مشکل آ سکتی ہے، ان کو خدا نخواستہ ان کو کوئی تکلیف یا کوئی رنج پہنچ سکتا ہے. یہ ملک کے اندر جو مقتدر حلقے ہیں ان سب پہ اس گرہن کا اثر آئے گا. دوستو اس ذائچے میں اس سے اگلی بات یہ ہے کہ برج جدی اور برج دلو کے لوگوں کو میں نے آپ سے عرض کیا کہ بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان دونوں کے حال کے خانے کے ستارے آپس میں نیگیٹو ہوں گے. اور برج دلو والوں کو صرف اتنی سی وہ حاصل ہے کہ برج دلو کے لوگوں کے 12ویں خانے میں چاند آ کے صرف نحس ہوگا مریخ کے ساتھ، لیکن مریخ ان کے ذائچے کے 6ٹھے خانے میں ہے. لہٰذا برج دلو کے لوگوں کو اب معدے میں، اسٹومک میں، پیٹ میں سمٹمز ہوں گی. اور یہ پہلے بھی میں عرض کرتا چلوں کہ برج دلو کے اکثر لوگوں کو معدے میں علامات ہوتی ہیں، سکن پہ علامات ہوتی ہیں، اور ان کا نظام خراب رہتا ہے، ایسیڈیٹی تیزابیت ان کو بہت تنگ کرتی ہے. لہٰذا یہ وقت جو ہے برج دلو والے لوگوں کے لیے بہت زیادہ محتاط رہنے کا ہے. دوستو اس وقت ذائچے میں جو سیارگان کی تعداد برج آتشی برج میں زیادہ ہے، برج حمل بھی آتشی ہے، برج اسد بھی آتشی ہے. اور جیسے میں نے آپ سے عرض کیا کہ ہم کوشش کرتے ہیں کہ لوگوں کو اس علم سے مستفید کریں. تو آج کے دن میں جو آج کا دن ہے 12 اگست اور کل کے دن کے لیے ریڈنگ یہی ہے کہ اگر آپ کوئی قرض لینا چاہتے ہیں تو انتہائی ناقص وقت ہے، قرض بالکل نہ لیں. گرہن کے اثرات 100% آئیں گے، لہٰذا آپ سے قرض کبھی بھی ادا نہیں ہوگا. اور جن لوگوں نے اس بات پہ عمل نہ کیا اور قرض لیا تو ان کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. باقی اس وقت میں کسی کے پاس سفارش کے لیے جانا، کسی کو کہنا، کسی بڑے بندے سے ملاقات کرنا، اس کے بھی گرہن کے اثرات نیگیٹو ہوں گے. لہٰذا بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. البتہ جو لوگ کوئی حروف صامت کی زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں، حروف صامت کی زکوٰۃ دینا چاہتے ہیں تو وہ اس وقت میں اپنی زکوٰۃ دے سکتے ہیں. ان کے لیے بہت اچھا وقت ہے گرہن کا وقت. باقی سب کاموں کے لیے ایک انتہائی نحس وقت ہے، بہت محتاط رہنے کی ضرورت ہے. ذائچے میں دوستو جو برج میزان کے لوگ ہیں، اب ان کے آپ سمجھیے کہ ان کے ذائچے کے 10ویں خانے میں مریخ آ کے بیٹھ گیا ہے. 10ویں خانے میں مریخ کا بیٹھنا اب انہیں نظر لگے گی، ان کو سمٹمز ان کی خراب ہوں گی، صحت میں خرابی ہوگی. اور یہ بھی میں عرض کرتا چلوں کہ برج میزان کے لوگ بہت محبت کرنے والے لوگ ہیں. زہرہ جو ہے ان کے پہلے خانے میں آ چکا ہے. زہرہ کی اور مریخ کی نیگیٹو نظر جو ہے اس کا حد اتصال شروع ہو چکا ہے. لہٰذا اگر آپ کی کہیں رشتے کے لیے بات چیت چل رہی ہے تو اس کو بہت زیادہ نہ پھیلائیں، اپنے تک رکھیں. جب تک رشتہ کنفرم نہ ہو تو بات نہ کریں. اس سے آگے دوستوں جیسے جیسے ستارے اس سے آگے جائیں گے، جو کل ہم ذائچے میں سیارگان کو ریڈ کریں گے اس کے بارے میں کل انشاءاللہ بات ہوگی. دوستو ہماری دوائی پولی کیور منی بیک گارنٹی کے ساتھ آپ کی خدمت میں پیش ہے. وہ تمام احباب جن کو معدے میں پرابلم رہتا ہے، اسٹومک میں تیزابیت رہتی ہے، ایسیڈیٹی کے شکار ہیں، نظام بہتر نہیں ہے، پیٹ میں گیس رہتی ہے، وہ تمام لوگ ہماری دوائی پولی کیور الحمدللہ جو استعمال کر رہے ہیں ان کے رزلٹ بہت اچھے ہیں. آپ بھی یہ دوائی منی بیک گارنٹی کے ساتھ آرڈر کر سکتے ہیں.